अल्लाह पर तवक्कुल करना ईमान का ख़ुलासा है। ये कौल सईद बिन जुबैर रहमहुल्लाह का है। तो आइए, सीरे उलमाए किराम का ये 134वां हिस्सा है और आज के इस वीडियो में हम मालूम करेंगे सईद बिन जुबैर रहमहुल्लाह के मुतालिक। सईद बिन जुबैर ताबईन में से हैं, इमाम हाफिज़ तकी आबिद दीन के आलिम थे, बहुत ज़्यादा ज़िक्र करने वाले थे। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु से इल्म हासिल किए, इब्ने उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु से इल्म हासिल किए, इब्ने मसूद रज़ी अल्लाहु अन्हु से इल्म हासिल किए। इब्ने अब्बास और इब्ने उमर दोनों इनकी तारीफ़ किया करते थे। इनका मुकम्मल नाम है सईद बिन जुबैर बिन हिशाम अबू मोहम्मद या अबू अब्दुल्लाह, दोनों में से इनकी एक कुनियत है, अबू अब्दुल्लाह या अबू मोहम्मद। असल में अरब के नहीं थे बल्कि बनू असद के मवाली में से आप थे। आप हदीस की रिवायत करने वालों में ज़्यादा हदीसें रिवायत करने वाले हैं, यानी मुकस्सिरीन में से हैं। इब्ने उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत किए हैं, इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु से, इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत किए हैं, अबू सईद से रिवायत किए हैं। और इनसे रिवायत करने वालों में आमश हैं, हकम हैं, सलमा बिन कुहैल हैं, सुलेमान अहवल हैं, ये तमाम आपसे रिवायत करने वाले हैं। मुजाहिद बिन जबर फरमाते हैं कि एक मरतबा मैं अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु के पास आया तो मैंने देखा कि इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु सईद बिन जुबैर से कह रहे हैं कि आप हदीस रिवायत करो। उन्होंने कहा, सईद बिन जुबैर ने कहा कि मैं रिवायत करूं, हालांकि आप मौजूद हैं यहां पर। तो इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कहा कि क्या ये अल्लाह की नेमत नहीं होगी कि तुम रिवायत करो हालांकि मैं तुम्हारे सामने मौजूद हूँ, और तुम जो सही, तुम्हारे हदीसें जो सही होंगी उनको सही कहूँगा और जो गलत होंगी वहाँ पर मैं इस्लाह कर दूँगा, क्या ये नेमत नहीं होगी, रिवायत करो। इस तरह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु उनको फरमाते हैं। मुअज़्ज़िन वदाअ फरमाते हैं कि एक मरतबा ऐसा हुआ कि मैं इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु के पास गया, इस हाल में कि वो टेक लगाकर बैठे हुए थे और सईद बिन जुबैर उनके पैरों के पास बैठे हुए थे। इब्ने अब्बास उनसे कह रहे थे कि देखो तुम कैसे रिवायत करते हो, ये मुझे देखना है, क्योंकि मुझसे तुमने बहुत सी हदीसें सुनी हैं, अब देखना यह है कि आप रिवायतें कैसे जो है करते हो, ये इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु कह रहे थे। सईद बिन जुबैर कई सहाबा से इल्म हासिल किए थे लेकिन इब्ने अब्बास को लाजिम पकड़े थे और उनसे तफसीर हदीस हासिल किए थे। ख़ुद सईद बिन जुबैर फरमाते हैं कि मैं इब्ने अब्बास के पास आता और मेरे सहीफ़े में लिखना शुरू करता, हत्ता के सहीफ़ा मुकम्मल लिख लेता, उसके बाद मैं जूतों पर लिखना शुरू करता था और यहाँ तक के मुकम्मल जूते में भी जो है कहीं पर जगह नहीं बचती थी, उसके बाद फिर मैं अपने हथेली पर लिखना शुरू करता था हत्ता के वो जगह भी खाली नहीं बचती थी। और जब इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु की बसारत चली गई तो कूफे के लोग इनसे पूछने आते, यानी इब्ने अब्बास से पूछते आते कि फ़ला मसला बताओ, फ़ला मसला बताओ, तो आप कहते कि आप लोग जो है मुझसे पूछ रहे हैं हालांकि यहाँ पर सईद बिन जुबैर मौजूद हैं, उनसे पूछ लिया करो। सुबहानअल्लाह। ख़ुद सईद बिन जुबैर फरमाते हैं कि इब्ने उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु से एक आदमी सवाल किया फ़राइज़ के मुतालिक, तो इब्ने उमर ने कहा सईद बिन जुबैर को बुलाओ, वो मुझसे ज़्यादा हिसाब जानते हैं, फ़राइज़ जानते हैं। ये कौन कह रहे हैं? इब्ने उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु। इस्माइल बिन अब्दुल मलिक फरमाते हैं कि सईद बिन जुबैर रमज़ान में हमारी इमामत करते थे, कभी इब्ने मसूद की किरात की तिलावत करते, कभी ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाहु अन्हु की किरात में इमामत कराते, तो कभी दूसरों की किरात में, यानी किरात में इतने ज़्यादा माहिर थे।
خصیف فرماتے ہیں کہ تابعین میں طلاق کے متعلق سب سے زیادہ جاننے والے سعید بن مسیب تھے، اور حج کے متعلق سب سے زیادہ جاننے والے عطا تھے، حلال اور حرام کے متعلق سب سے زیادہ جاننے والے طاؤس تھے، اور تفسیر کے متعلق سب سے زیادہ جاننے والے مجاہد بن جبر تھے، اور یہ سب فنون یعنی فرائض، طلاق کے مسائل، حج کے مسائل، حلال اور حرام کے مسائل، تفسیر کے مسائل، یہ تمام فنون میں سعید بن جبیر ماہر تھے، ہر اس میں آپ مہارت حاصل کیے تھے، اور ہر آدمی آپ سے ہر مسئلے کے متعلق پوچھا کرتا تھا۔ میمون بن مہران فرماتے ہیں کہ جس وقت سعید بن جبیر وفات پائے اس وقت جو بھی تھے سب ان کے علم کے محتاج تھے۔ عبادت میں بھی آپ خوب آگے تھے، عابد تھے۔ اسبق بن سعید فرماتے ہیں کہ ان کے گھر ایک مرغا تھا جو صبح صبح بانگ دیا کرتا تھا، آپ اسی بانگ کو سن کر اڑ جایا کرتے تھے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ وہ بانگ نہ دیا اور آپ صبح تک سوتے رہے، فجر کی نماز بھی آپ نہیں پڑھ پائے، تو اچانک جو ہے اس طرح سو جانا آپ کو اچھا نہیں لگا۔ آپ نے کہا کہ مرغے کو کیا ہو گیا، آج جو ہے بانگ نہیں دیا، اللہ اس کی آواز کو کاٹ دے۔ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد سے اس کی آواز یعنی اس مرغے کی آواز جو ہے کبھی سنی ہی نہیں گئی۔ ان کی ماں ان سے کہتے ہیں کہ آئندہ کسی پر بھی جو ہے آپ بدعا مت کرنا، بدعا کسی کو نہ دینا۔ قاسم بن ابو ایوب فرماتے ہیں کہ سعید بن جبیر نماز میں واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون، اس آیت کو آپ 20 سے زائد مرتبہ پڑھا کرتے تھے جب یہ آیت کے پاس پہنچتے تھے، دہراتے تھے۔ ہلال بن خباب فرماتے ہیں کہ وہ سال میں ایک مرتبہ حج اور ایک مرتبہ عمرہ کے لیے مکہ آیا کرتے تھے، یعنی آپ کوفے میں رہتے تھے تو سال میں دو مرتبہ ضرور مکہ آیا کرتے تھے، ایک مرتبہ حج کے لیے اور ایک مرتبہ عمرہ کے لیے۔ ہلال بن یساف فرماتے ہیں کہ سعید بن جبیر ایک رکعت میں قرآن مکمل پڑھے تھے۔ سعید بن جبیر کو قرآن سے بہت زیادہ محبت تھی، اور آپ کو بہت زیادہ شغف تھا قرآن سے، اور بہت زیادہ آپ قرآن کو پڑھا کرتے تھے۔ آپ کوفہ میں ہی تربیت پائے تھے، 38 ہجری کو پیدا ہوئے تھے، ابن مسعود اور ابن عباس دونوں سے آپ حاصل کیا کرتے تھے، یعنی کوفہ میں ابن مسعود رضی اللہ عنہ تھے اور مکہ میں ابن عباس رضی اللہ عنہ تھے، تو آپ جب کوفہ میں ہوتے تو ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے حاصل کرتے تھے، اور جب مکہ میں ہوتے تو ابن عباس رضی اللہ عنہ سے حاصل کرتے تھے، لیکن آپ پر جو زیادہ اثر رہا وہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا اثر رہا۔ اس زمانے میں ایک حادثہ پیش آیا جس کو فتنہ ابن اشعث کہا جاتا ہے۔ محمد بن اشعث خلیفہ کے خلاف میں خروج کیے تھے اور لوگوں سے بیعت لے رہے تھے کہ میں خلیفہ ہوں، تو اس وقت میں کئی لوگ آپ کے پیچھے تھے، ان میں کئی لوگ تھے جن میں سعید بن جبیر بھی موجود تھے، بلکہ اس سورہ کو سورہ قرا بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس میں کئی قاری کئی قرا حضرات شامل تھے، سعید بن جبیر بھی شامل تھے، تو حجاج بن یوسف باقاعدہ اس کو اس کے پیچھے لگے رہے، اور جتنے بھی لوگ اس میں شامل تھے تمام کو پکڑ پکڑ کے جو ہے قتل کرنا شروع کیے تھے، تو جتنے بھی قرا تھے سب جو ہے آپس میں بھاگ کر جو ہے چھپ رہے تھے حجاج بن یوسف سے۔ اسی سورہ میں آپ سعید بن جبیر بھی موجود تھے، اور آپ بھی جو ہے حجاج بن یوسف سے چھپتے رہے، حتیٰ کہ 15 سال تک آپ چھپتے رہے، گویا کہ یہ 82 میں یہ بیعت لے رہے تھے، اور 95 ہجری کو آپ جو ہے حجاج بن یوسف کے ہاتھوں پکڑے گئے، یعنی خالد بن عبداللہ قصری جو مکہ کے امیر تھے انہوں نے جو ہے ان کے ہاتھ آپ آئے، اور آپ کو کوفہ جو ہے بھیجا گیا حجاج بن یوسف کے پاس۔ تو حجاج بن یوسف اور ان کے درمیان کچھ باتیں ہوئیں، اس کے بعد حجاج بن یوسف نے ان کو قتل کرنے کا حکم دیا۔ قتل کرنے سے پہلے روایتوں میں موجود ہے، تراجم کی کتابوں میں موجود ہے کہ آپ نے دعا کیا اللہم لا تسلطہ علی احد بعدی، کہ یہ جو ہے میرے بعد کسی کو نہ مار سکے، اور روایتوں میں موجود ہے، تاریخ کی کتابوں میں موجود ہے کہ ان کے انتقال کے 15
दिन के बाद हज्जाज बिन यूसुफ़ का भी इंतकाल हो गया। और जब ये आखिरी अपने ज़िंदगी के आखिरी मरहले में थे हज्जाज बिन यूसुफ़, तो उस वक्त जो है बार बार एक जुमला कहते थे, वो ये है कि माली वली सईद बिन जुबैर, माली वली सईद बिन जुबैर, इस तरह जो है कहा करते थे। तो ये मुख्तसर सी बातें हैं सईद बिन जुबैर रहमहुल्लाह के मुतालिक। ये अब्दुल्ला बिन अब्बास के ख़ास शागिर्द हैं और उनसे आप इल्म हासिल किए थे, लिखते थे, और इनके अक़वाल बाकायदा लोगों ने जो है एक अलग अंदाज में जमा किए हैं लोगों ने, और इनके अक़वाल तफसीरों में हम जहाँ चाहे वहाँ पा सकते हैं। कई अक़वाल इनके तफसीरों में नकल किए जाते हैं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह तबारक व ताला आपकी खिदमत को कबूल फ़रमाए और आपको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।